Medya saat menggunakan social Discord. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين والسماء بنيناها بأيد وإنا لموسعون والأرض فرشناها فنعم الماهدون ومن كل شيء خلقنا زوجين لعلكم تذكرون ففروا إلى الله إني لكم منه نذير مبين ولا تجعلوا مع الله إلها آخر إني لكم منه نذير مبين كذلك ما أتى الذين من قبلهم من رسول إلا قالوا ساحر أو مجنون أتواصوا به بل هم قوم طاغون فتول عنهم فما أنت بملوم وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون ما أريد منهم من رزق وما أريد أن يطعمون إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين فإن للذين ظلموا ذنوبا مثل ذنوب أصحابهم فلا يستعجلون فويل للذين كفروا من يومهم الذي يوعدون الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر.
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. فلا صدق ولا صلى ولكن كذب وتولى ثم ذهب إلى أهله يتمطى أولى لك فأولى ثم أولى لك فأولى أيحسب الإنسان أن يترك سدى ألم يك نطفة من مني يمنى ثم كان علقة فخلق فسوى فجعل منه الزوجين الذكر والأنثى أليس ذلك بقادر على أن يحيي الموتى الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر
الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. الله استغفر الله استغفر الله. बीमारां लई दुआ फरमाओ, अल्लाह शिफा अता फरमाए। अपने एक नमाजी साथी ने उन्हां दे घरदिआं नूं अज स्टड पिया, दुआ करो कि अल्लाह ताला मुकम्मल शिफा अता फरमाए। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। या रब्बी लकल हम्दु कमा यंबगी लिजलाली वजहिका व अज़ीम सुल्तानिक। अल्लाहुम्मा इन्नका अंतल्लाह ला इलाहा इल्ला अंत वहदक ला शरीक लक व अन्ना मुहम्मदन अब्दुका व रसूलुक। अल्लाहुम्मा या हन्नानु या मन्नानु या रहीम या करीम या सत्तार या गफ्फार या बदीअ अस्समावाति वल अर्द या दल जलाली वल इकराम। या रब्बना व या रब्ब कुल्ल शै फालिकल हब्बि वन नवा या मुंजिल तौरात वल इंजील वल फुरकान बियदिक शिफा। अल्लाहुम्मा शफीना व मशफी मरदना व मरदल मुस्लिमीन बिरहमतिक या रहमान दुनिया वल आखिरा। या अल्लाह पाक जितने साडे बीमार ने अल्लाह अपनी रहमत नाल शिफावां अता फरमा। अल्लाह बशीर साहब नूं अपनी रहमत नाल शिफा अता फरमा। अल्लाह पाक जिन्हां लई दुआ दा किया गया साडी भैन नूं या अल्लाह अपनी रहमत नाल मुकम्मल शिफा याबियां अता फरमा दे। अल्लाह खैरां नाल आफियतां नाल अपने घर दे अंदर या अल्लाह सलामती दे नाल वापसी अता फरमा। या अल्लाह पाक होर जेड़े साडे घरां च मरीज ने, परेशान ने, तंग दस्त ने, या अल्लाह सब दियां आसानियां पैदा फरमा दे। अल्लाह पाक
साड़ी दुनिया बेहतर फरमा दे, आखिरत बेहतर फरमा दे। अल्लाह जदों तक असी जिंदा रहिए या अल्लाह ऐसी जिंदगी गुजारिए कि तेनू पसंद आ जाइए। या अल्लाह पाक जदों फौत होके तेरे कोल आइए ते कलमा तैयबा अपनी रहमत नाल सानू नसीब फरमा। या अल्लाह पाक सानू इस हाल दे अंदर अपने कोल खड़ी कि तेरी जात साडे तो राजी होवे। या अल्लाह साड़ियां कमियां, साड़ियां कोताहियां, साडे जुल्म, साड़ियां ज्यादतियां, साड़ियां पैड़ियां चंगियां करतूतां या अल्लाह सानू दुनिया च ही माफ कर देई। या अल्लाह आखिरत दे अंदर साडे ते आसानियां फरमा देई। या अल्लाह पाक जेड़े साडे मापे, साडे भैणां भा, अजीज़ो अकारब रिश्तेदार फौत होके तेरे कोल आ गए ने, अल्लाह पाक उन्हां नू करवड़ करवड़ जन्नत अता फरमा दे। या अल्लाह पाक जिन्हां भैणां दियां गोदां सुनियां ने, या अल्लाह अपनी रहमत नाल नेक नूरीना औलादां अता फरमा दे। या अल्लाह अपने करम नाल, अपनी रहमतां नाल या अल्लाह नेक औलादां अता फरमा दे। या अल्लाह पाक तंगदस्तां दी आसानियां फरमा दे। या अल्लाह साड़ियां औलादां नू साडा फरमा बरदार कर दे। अल्लाह साडे ताबे फरमान कर दे। या अल्लाह इन्हां नू नमाजी बना दे। या अल्लाह इन्हां नू अपने लिए जन्नत कमाण दी तौफीकां अता फरमा दे। या अल्लाह पाक सानू भी अपने मापियां दा, साडे असातिज़ा दा या अल्लाह फरमा बरदार बना दे। रब्बना तक़ब्बल मिन्ना इन्नका अंतस समीउल अलीम व तुब अलैना इन्नका अंतत तव्वाबुर रहीम व सल्लल्लाहु अला नबिय्यिना मुहम्मद व आलिहि व अस्हाबिहि व अहलि बैतिहि अजमईन बिरहमतिका या अरहमर राहिमीन।